बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पोलैंड से दो ख़वातीन आई थीं और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि हमारे बच्चों को हमारा जो पाकिस्तान से का खावंद है जो वहाँ से बच्चों को फ़रार करके ले आया है, बच्चों की कस्टडी का केस था। गैर मुल्की ख़वातीन थी, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस दायर किया था और ये बच्चों की कस्टडी के हवाले से बहुत अहमियत अख्तियार कर गया है ये मामला। और जो हमारा अदालती निज़ाम है, ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है हमारे अदालती निज़ाम पर कि वो उस तरह फ़ैसले दे। बहरहाल ये एक बहुत अच्छा फ़ैसला था जिस पर अदालत में अहम समाअत हुई और हाई कोर्ट ने पाकिस्तान लाए गए बच्चों को उनकी माओं के साथ पोलैंड भेजने का हुक्म देते हुए ECL से हटाकर बच्चों के पासपोर्ट वापस करने की भी हदायत की। पोलैंड की दो ख़वातीन की जानिब से अपने बच्चों के वालिद के ख़िलाफ़ हवालगी के केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने समाअत की थी। ये 2 दिन पहले फ़ैसला आया था जो अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। चूँकि वो फ़ैसले की कॉपी मिली तो उसकी डिटेल्स फिर मैंने आपके साथ शेयर करना बेहतर समझी, चूँकि जो फैमिली कानून है उसमें जो बच्चों की कस्टडी और हवालगी का मामला है तो अहम चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं। अब आपने एक बात याद रखनी है कि जो दोनों ख़वातीन थी वो पोलैंड की थी और पोलैंड की ख़वातीन के साथ पाकिस्तान के एक शहरी ने शादी की पोलैंड में। वहाँ दोनों ख़वातीन के बच्चे थे और वो दोनों ख़वातीन के बच्चे लेकर पाकिस्तान आ गया ख़वातीन को छोड़ के वहाँ पे। तो उस पर फिर ख़वातीन ने यहाँ पिटीशंस फाइल की हुई थी। पोलैंड की दो ख़वातीन की जानिब से अपने बच्चों के वालिद के ख़िलाफ़ हवालगी के केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने की। इस मौका पर दोनों ख़वातीन बच्चों के साथ अदालत में मौजूद थीं, जबकि पाकिस्तानी शहरी मोहम्मद सलीम, पोलैंड सफारत खाने के हुकाम और एडिशनल अटारनी जनरल मुनव्वर इकबाल दुगल भी अदालत में पेश हुए। अदालत के हुक्म पर FIA ने बच्चों और वालिदैन के पासपोर्ट हासिल कर लिए। समाअत के आगाज़ पर पॉलिश ख़वातीन के वकील जो पॉलिश जो ख़वातीन पोलैंड की ख़वातीन के वकील बैरिस्टर अकील ने दलाइल देते हुए कहा कि बच्चों को 2-3 हफ्तों के लिए पाकिस्तान लाया गया लेकिन वापस नहीं भेजा गया। बच्चे 7 साल से माओ के साथ और पोलैंड के शहरी हैं। पाकिस्तान में विजिट वीज़ा पर वो आए थे। वकील के मुताबिक पोलैंड में दोनों ख़वातीन ने क्रिमिनल कंप्लेंट्स दर्ज करवाईं। ये बात तस्लीम शुदा है कि बच्चे पोलिश अदालती हुक्म पर माओ के पास थे। बच्चों के साथ उनके वालिद ने वादा किया कि कुरान पढ़ने के लिए वो उनको पोलैंड भेज देगा। 14 माह का अरसा माओ ने बहुत मुश्किल से गुजारा। वो बेयारो मददगार थी और ये ना बच्चे मिलने देता था ना उनको वापस भेजता था। बच्चे पोलैंड के शहरी हैं और उनको यहाँ पर जो है वो ये ज़बरदस्ती रखा हुआ था। वकील ने हवाला देते हुए कहा कि जस्टिस ख्वाजा शरीफ ने 2010 में इस तरह के एक केस में पोलिश बच्चे वापस किए। पाकिस्तान की फैमिली कोर्ट्स भी कम उम्र बच्चे माओ के हवाले करती हैं। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि इन दोनों बच्चे और उनकी पोलिश माओ के जो हवाले किए जाएँ, चूँकि वो पोलैंड की रहने वाली हैं और बच्चे भी पोलैंड के हैं, बच्चों की उम्र भी छोटी है और जो पोलैंड की अदालत है उसने फ़ैसला दिया हुआ है और इस वजह से चूँकि वो उनके हक़ में फ़ैसला है, माओ के हक़ में फ़ैसला है, इस वजह से जो बाप बच्चे लेकर आया है उसको हर सूरत में वापस किए जाएँ और बाप के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अब आप देखते हैं ना कि हमारे यहाँ जो गार्डियन एड वार्ड एक्ट है उसका सेक्शन 7 है। जब बच्चे आपके पास हों और आप बच्चों की गार्डियनशिप के लिए अदालत में जाते हैं, सेक्शन 7 के तहत जाते हैं। अगर आपने बच्चे अपने पास इंटरम को रिलीफ लेना है तो उसके लिए आप सेक्शन 12 की एप्लीकेशन देते हैं। और अगर बच्चे आपके पास नहीं है और आप गार्डियन बनना चाहते हैं और बच्चों की कस्टडी भी चाहते हैं तो आप सेक्शन 25 गार्डियन एंड वार्ड एक्ट के तहत आप एप्लीकेशन देते हैं। अब चूंकि अच्छा दूसरा एक तरीका ये है कि अगर बच्चे आपके पास नहीं है, आप माँ हैं, बच्चे छोटे हैं और वो बाप आपका ब्रेकअप हुआ है, आपके मामलात ख़राब हो गए हैं, डाइवोर्स हो गई है, तो बच्चे बाप ने अपने पास ज़बरदस्ती रख लिए हैं। कोई 1 साल का बच्चा है, 2 साल या 3 साल के या 4 साल के बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं जिनको माँ की ज़रूरत है। तो माँ क्या करती है, वो आती है अदालत में, वो गार्डियन कोर्ट में नहीं जाती, वो लंबा प्रोसेस है, वो क्रिमिनल जो एक रेमेडी है वो वहाँ चली जाती है। वो 491 CRPC के तहत हैबियस कॉर्पस की पिटीशन फाइल करती है सेशन जज के पास। सेशन जज मुतलका पुलिस को हुक्म देता है, वो बच्चों को बायाब करवा के अदालत में पेश करते हैं। अदालत दोनों फ्रीकैन को सुनती है, बच्चों की हालत, बच्चों की जो देखभाल के मामलात हैं या बच्चों की जो वेलफेयर है उसको देखती है और बच्चे हवाले कर देती है। अगर अदालत समझे कि माँ के पास बच्चों का रहना बेहतर है बच्चों के लिए तो वो माँ को दे देती है। अगर अदालत समझे कि बाप के पास है तो बाप को। ये इंटरम कस्टडी होती है और फिर असल फैसला कस्टडी या गार्डियन का वो हमारी गार्डियन या फैमिली कोर्ट्स करती हैं। यहाँ पर भी यही मामला है
کہ وہ غیر ملکی شہری ہیں اور جو پاکستانی ہے اس نے غیر ملکی 2 خواتین کے ساتھ شادیاں کی، دونوں کے بچے ہیں اور وہ دونوں کے بچے پاکستان لے کر آ گئے، اور ان کو یہ لگتا تھا کہ میں پاکستان چلا جاؤں گا تو یہ کیسے پولینڈ سے آئیں گی اور مجھ سے بچے لیں گی، اور بچے میں اپنے پاس رکھوں گا اور بیویوں کو وہ چھوڑ آئے۔ پاکستانی شہری محمد سلیم جو یہ کارنامہ کر کے آئے، ان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ 7 سال سے زیادہ عمر کے بچوں سے عدالت رائے لے سکتی ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت نے دیکھنا ہے کہ آخری دفعہ بچے کس کے پاس تھے، ماں یا باپ جو بھی قانونی گارڈین ہے، عدالت اپنا فیصلہ کر دے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ میرے خیال میں 6 سال کے بچوں کا مذہب کیسے تبدیل کرایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے خود کہا کہ پولینڈ میں ان کے مابین طے تھا کہ وہ چرچ میں اور یہ مسجد میں بچے لے جایا کریں گے، اس طرح پھر 18 سال کے بعد بچے خود طے کریں گے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے۔ کیونکہ وہ کرسچین تھیں، وہ دونوں خواتین کرسچینس تھیں، اور وہ عیسائی خواتین کے ساتھ چونکہ اہل کتاب تھیں، ان کے ساتھ شادی تو ہو گئی۔ اب جب بچے ہوئے تو باپ کہتا تھا کہ یہ مسلمان ہوں، وہ خواتین کہتی تھیں کہ بچے کرسچین ہوں۔ پھر ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ باپ کہتا تھا کہ میں بچوں کو مسجد لے جایا کروں گا، آپ بچوں کو جو اتوار کے اتوار چرچ لے جایا کریں۔ بچے دونوں انوائرمنٹس کو دیکھیں گے، اس کے بعد 18 سال جب بچوں کی عمر ہوگی تو بچے پھر خود ڈیسائیڈ کریں گے کہ وہ مسلمان رہنا چاہتے ہیں یا وہ کرسچین عیسائی رہنا چاہتے ہیں۔ عدالت میں جو ہے وہ عدالت نے دونوں بچوں کی جو اٹارنی جنرل صاحب کی یہ بات سنی تو عدالت نے دونوں بچوں کی ماں کو روسٹرم پر بلایا اور سوال کیا کہ کیا بچی کی والدہ نے نکاح سے پہلے اسلام قبول کیا، جس پر خاتون نے جواب دیا کہ میں نے 2005 میں نکاح کیا، لیکن جس پر خاتون نے جواب دیا کہ میں نے 2005 میں نکاح کیا لیکن اسلام قبول نہیں کیا۔ 2005 میں نکاح ہوا لیکن اسلام قبول نہیں کیا۔ عدالت نے دوسری خاتون سے پوچھا کہ آپ کی سلیم کے ساتھ شادی تھی، جس پر اس نے جواب دیا کہ میرا سلیم کے ساتھ نکاح نہیں تھا، نہ اسلام قبول کیا، میں سلیم کے ساتھ بغیر نکاح لیونگ ریلیشن شپ میں تھی۔ ایک نکاح کے ساتھ تھی اور ایک لیونگ ریلیشن شپ کے ساتھ اس سلیم کے ساتھ تھی، اور پھر دونوں کے بچے تھے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ بچے پولینڈ کے اسکول میں پڑھ رہے تھے، جس پر خواتین نے بتایا کہ بچے پولینڈ کے اسکول میں پڑھ رہے تھے۔ عدالت نے پوچھا کہ بچے پاکستان میں بھی پڑھ رہے ہیں، جس پر وکیل نے جواب دیا کہ بچے گلریز میں اقرا چلڈرن اسکول راولپنڈی میں پڑھ رہے ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے دونوں بچوں کو اپنے چیمبر میں بلایا۔ بعد ازاں عدالت نے محمد سلیم سے استفسار کیا کہ اگر بچے آپ کے پاس ہوں تو ماؤں کو آپ کیا سہولت دیں گے، جس پر پاکستانی شہری نے کہا کہ جب بھی یہ خواتین کہیں گی میں انہیں بچوں سے ملواؤں گا اور میں ان دونوں کا جو ریٹرن ٹکٹ بھی دوں گا، آنے جانے کے اخراجات بھی میں دوں گا، جب انہوں نے بچوں سے ملنا ہوگا یہ بچوں سے مل سکتی ہیں۔ یہ خواتین جس پر پاکستانی شہری نے کہا کہ جب یہ خواتین کہیں گی میں انہیں بچوں سے ملواؤں گا، عدالت نے خواتین سے پوچھا کہ اگر آپ کو بچے دے دیے جائیں تو کیا والد کو ملنے دیں گی، جس پر دونوں خواتین نے حامی بھر لی اور کہا کہ ہم ملنے دیں گی۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے دونوں بچے ان کی جو پولینڈ ماؤں کے حوالے کرنے کا حکم دیتے ہوئے ECL سے نام ہٹا کر بچوں کے پاسپورٹ واپس کرنے کی ہدایت کی۔ عدالت نے یہ قرار دیا کہ دونوں بچے اپنی ماؤں کے ساتھ پولینڈ جائیں گے، بچوں کی مائیں والد کی بچوں سے ملاقات میں سہولت کا کردار ادا کریں گی، اور جب بھی والد اپنے بچوں سے ملنا چاہے گا تو وہ ان کو ملنے دیں گی۔ اب یہ چونکہ یہ ایک ہمارا ایک سسٹم بن چکا ہے، اور اس طرح کی جو شادیاں ہیں جو بیرون ملک ہیں یا بچوں کا معاملہ ہے، تو یہ پھر بچے ہمیشہ ایگریوڈ کون ہوتا ہے، وہ بچے ہوتے ہیں، یا ان کو ماں کے پاس رہنا پڑتا ہے یا باپ کے پاس، جو دونوں ایک ساتھ وہ نہیں دیکھ سکتے، اور ان کی ایک بچوں کی خواہش ہی رہ جاتی ہے کہ وہ ماں باپ کے ساتھ اکٹھے رہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا، اور یہ کھینچا تانی ہے بچوں کو نفسیاتی طور پر بچے مریض بن جاتے ہیں کہ وہ باپ کی طرف جائیں یا ماں کی طرف جائیں۔ باپ ماں کے خلاف زہر اگلتا ہے کہ بچوں کا ہر صورت ماں سے جو دل ہے وہ اٹھ جائے، اور ماں باپ کے خلاف زہر اگلتی ہے کہ بچوں کا دل اٹھ جائے، اور اس طرح یہ جو ایک جو تعلق ہے جو نان کسٹوڈیل گارڈین ہے، اس کے ساتھ پھر اس کی جو نفرت ہے وہ بڑھتی جاتی ہے، جو بعد میں پھر قائم رہتی ہے۔ بچے جوان ہو جاتے ہیں، اگر وہ ماں کے پاس تھے تو وہ ماں کے ہی رہ جاتے ہیں، اور اگر وہ باپ کے پاس تھے تو وہ باپ کے ہی رہ جاتے ہیں، اور یہ ہمارا ایک بدقسمتی ہے، یہ المیہ ہے۔ اور وہ خاتون ہو یا مرد ہو، وہ بچوں کی خاطر اپنی انا کی قربانی نہیں دیتے، اور اپنے رشتے کو، کیونکہ وہ اناؤں کی بھیڑ چڑھ جاتے ہیں، تو وہ یہ نہیں سوچتے کہ اگر ہم بچوں کی خاطر اپنی انا کو چھوڑ دیں گے تو اس میں بچوں کا بہتری ہے، کیونکہ بچوں کے لیے ماں باپ دونوں برابر ہیں۔ اور اللہ کرے کہ ہمارے لوگوں میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نہ ہوں۔ اللہ پاک ہمارے ملک پر رحم کرے، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔